बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें हक सच का रास्ता दिखाया। नाज़रीन, आज हक सच का रास्ता ये है कि तहरीक इंसाफ आउट होगी, क्लीन बोल्ड होगी। अब फैसला जो है वो थर्ड अंपायर ने करना है। अब तहरीक इंसाफ वाले मुझसे नाराज़ होंगे कि मैं क्या कह रहा हूँ, लेकिन मैं हक़ाइक़ पे अपनी बात करता हूँ। मैं कोई ज़बरदस्ती की बात नहीं, ना मैं किसी की पार्टी हूँ, ना मैं पार्टी बनना चाहता हूँ। हालात ये हैं कि तहरीक इंसाफ ने हल्का 133 में अपने अंदाज़ों पर, अपनी बातों पर, अपनी कार्रवाइयों पर, अपनी ज़िम्मेदारियों पर गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा किया, और 133 में उनके जो उम्मीदवार नामज़द हैं जमशेद इकबाल चीमा और उनकी बेगम जो मुतबादिल उम्मीदवार थी मुसर्रत जमशेद इकबाल चीमा, दोनों के कागजात जो हैं वो ट्रिब्यूनल से भी रिजेक्ट हो गए, अपील रिजेक्ट हो गई। पहले इलेक्शन कमीशन ने किया, अब ट्रिब्यूनल ने कर दिया, और अब ये जाएंगे हाई कोर्ट, वहाँ से रिलीफ लेने के। अब इस सूरत हाल में क्या मामला आगे बढ़ेंगे, क्या होगा क्या नहीं होगा, उससे मैं आपको आगाही देना चाहता हूँ। और मैंने आपको पहले बताया था कि ये मामला जो हैं वो ख़तरनाक हद तक बिगड़ते जा रहे हैं। लेकिन पहली रिक्वेस्ट ये है कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और अपनी कीमती राय का इजहार भी करें, बल्कि घंटी का बटन भी दबा दें। नाज़रीन, कौमी असम्बली का हल्का 133, जहाँ परवेज़ मलिक जीते थे, जो मुस्लिम लीग नून के लाहौर के सदर थे, उनका इंतकाल हो गया। निज़ाम कुदरत है, जो दुनिया में आया उसने जाना है। अब उनकी जगह उनकी बेवा को टिकट दी गई है, शाइस्ता परवेज़ मलिक को। इनके बेटे जो हैं वो भी अली परवेज़ मलिक जो हैं वो भी कौमी असम्बली के मेंबर हैं, और शाइस्ता खुद भी मखसूस नशिस्त पर मेंबर हैं। लेकिन अब उन्होंने अवामी नशिस्त पर भी उनको मुस्लिम लीग नून ने नामजद कर दिया। मामला गड़बड़ हो गया कि कागजात पहले दिन ही इलेक्शन कमीशन ने रिजेक्ट कर दिया। अब ये उसके फैसले को ट्रिब्यूनल में ले गए, ट्रिब्यूनल से भी रिजेक्ट हो गया। अब उसके फैसले को जमशेद इकबाल चीमा जो एक सनतकार है, वही कहते हैं कि मैं इसको हाई कोर्ट में चैलेंज करूँगा। दो चीज़ें हैं कि अगर हाई कोर्ट ने कहीं रिलीफ दे दिया तो आप ये बताएं कि इलेक्शन कमीशन कहाँ जाएगा। कोई एक ऐसी रीत पड़ जाएगी कि जिसको मुस्तकबिल में सबको भुगतना पड़ेगा, यानी हाई कोर्ट रिलीफ नहीं दे सकेगी। तो मुझे लग रहा है आगे हाई कोर्ट तो हाई कोर्ट है, दो जगह से रिजेक्ट हुए हैं, तीसरी जगह जाना चाहते हैं। और हल्के में क्या हालात हैं, हल्के में शाइस्ता चूँकि इद्दत के दिनों में है, लिहाजा अभी तो वो इतनी सरगर्म नहीं है। उनकी सारी मुहिम कार्नर मीटिंग जो है उनके साहबजादे अली परवेज़ कर रहे हैं। और दूसरी जानिब जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उन्होंने अपने पुराने जाले असलम गिल को नामजद किया है, और असलम गिल जो है वो बाकायदा हंगामा खेज मुहिम चला रहे हैं। यानी ऐसी कि दुनिया को ये पता लग जाए, लाहौर वालों को ये पता लग जाए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लाहौर में मरी नहीं है। कोई दावा नहीं, कोई बात नहीं कि कौन जीतेगा कौन नहीं। सीट जो है वो मुस्लिम लीग नून की है, और लाहौर जो है वो मुस्लिम लीग नून का दावा है कि उनका किला है, और वो कहते हैं ये परवेज़ मलिक की सीट है, लिहाजा हमें शेर को ही ये अवाम जो है जिताएगी। अच्छा, ये 5 दिसंबर को फैसला होगा, लेकिन उससे पहले जो ये फैसले हो रहे हैं उसमें जब आप वन साइडेड होकर खुद ही पहले दिन से मार खाए जा रहे हैं, यानी आपके कागजात मुस्तरद हो गए, आपने अपील की वो भी मुस्तरद हो गई, आप तीसरी जगह जा रहे हैं, तो इससे तासुर तो अच्छा नहीं पड़ रहा, बल्कि इससे जो है ना वो कारकुनों में मायूसी फैल रही है। और किसी भी सियासी जमात के कारकुनों में मायूसी फैले तो नुकसानदेह होती है। उसका नुकसान क़यादत को भी होता है, अपने रहनुमाओं को भी होता है, और इज्तिमाई तौर पर भी होता है, इलेक्शन पर भी उसका असर पड़ता है। लेकिन बात क्या है, बात मामला ये है कि अभी तो इलेक्शन में जाना है, आपने तकारीर करनी है, और महंगाई का जो तूफ़ान आया है कि वहाँ भी आउट हो गया वज़ीर आज़म के। वज़ीर आज़म ने पहले तो असम्बली मुस्तरद कर दी थी, यानी ओगरा ने कहा कि बढ़ा दें पेट्रोल, उन्होंने कहा नहीं। फिर उन्होंने कौम से खिताब किया और उनसे वादा किया कि अवामी फलाह के लिए वो काम कर रहे हैं, एक रिलीफ दे रहे हैं बहुत बड़ा, और उस रिलीफ से जो है लोगों को फ़ायदा होगा। और लेकिन हमें मजबूरन जो है वो पेट्रोल की कीमत भी बढ़ानी पड़ेगी, और गैस का बहरान भी आएगा। ये उन्हीं तसल्ली 2 दिन पहले थी। अभी 48 घंटे हुए थे, पेट्रोल की कीमत बढ़ गई, और ऐसे बढ़ी, ऐसा हुआ कि सारे
دنیا جو ہے وہ سکتے میں آ گئی. یعنی پاکستانی جو ہیں، عام لوگ جو ہیں، جو غریب لوگ جو ہیں، جو مڈل کلاس ہے، جو تنخواہ دار ہیں، جو نوکر پیشہ ہیں، وہ سکتے میں اس وقت. کی جو ہوا کیا کہ 8 روپے بڑھا دی گئی. اب ریلیف کی بات ہے تو ریلیف کہاں گیا؟ ہم نہیں مانتے. اپوزیشن نے تنقید کی پہلے دن ہی کہ ریلیف جو دے رہے ہیں وزیر اعظم یہ فراڈ کر رہے ہیں. بلاول نے کہا یہ مذاق ہے قوم سے، اور سب لوگ اس کا ہنسی مذاق کرتے رہے کہ چونکہ حکومت نے یہ کام کیا لہذا اپوزیشن کا کام ہے اس کی مذمت کرنی، اس کی مخالفت کرنی، سب کچھ. لیکن 2 دن نہیں گزرے، 48 گھنٹے کے اندر وہ ساری چیزیں سامنے آ گئی. سچ مچ مذاق تھا. اگر آپ غور کریں تو یہ کیا ہے کہ ریلیف کے حوالے سے جو دعوے کیے گئے تھے وہ 120 ارب روپے کے تاریخی پیکج کا اعلان ہوا تھا. اس کی کہانی کیا ہے؟ اس کی کہانی میں اگر آپ دیکھیں تو 2 کروڑ خاندان یعنی فی خاندان 6 ماہ کے لیے 600 روپے حاصل کرے گا، اور یعنی فی خاندان ماہانہ 100 روپے لے گا. یعنی 13 کروڑ لوگوں میں فی بندہ 15 روپے ماہانہ ملے گا. پھر اب یعنی ریلیف پیکج کے بعد ایک بندہ ماہانہ 1 نان تو لے ہی سکے گا. اب پٹرول مہنگا ہو گیا. اب کیا ہوگا؟ جب پٹرول مہنگا ہوتا ہے تو تمام چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں. اور میرا اور آپ کا ایک ہی مطالبہ ہے، کیونکہ ہم لوگ سفید پوش لوگ ہیں، تو ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ ضروریات زندگی جو بیسک چیز ہے، چینی کہاں گئی؟ چینی کی اس وقت جو گنے کی جو رکھی گئی ہے قیمت، وہ فی من 250 روپے رکھی گئی ہے. جبکہ اگر آپ اس کو دیکھیں پچھلے سال تو 350 روپے تھی. اب چینی جو ہے کتنی مہنگی ہو گئی ہے، 150 تک پہنچ گئی، اور اس سے آگے جا رہی ہے، 200 تک جائے گی. پٹرول بھی کہتے ہیں 200 تک جائے گا. ہم اور آپ کہاں جائیں گے؟ سوال تو یہ ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف اور عمران خان آؤٹ ہو گئے ہیں. اور آؤٹ اب فیصلہ کس نے کرنا ہے؟ فیصلہ 3rd امپائر نے کرنا ہے. 3rd امپائر کون ہے؟ 3rd امپائر بنے گا ہائی کورٹ. کہ ایک حلقے سے اگر ایسا ہو گیا تو پھر آگے چلے گی بات، اور بات کہتے ہیں نا پھر بہت دور تک جائے گی. معاملات جو ہیں وہ قابو میں نہیں آ رہے. کیوں نہیں آ رہے؟ اس کی وجوہات ہیں. پاکستان میں بے روزگاری ہے، پاکستان غریب ملک ہے، پاکستان ترقی پذیر ملک ہے، اس سے کوئی انکار نہیں ہے، اور پوری دنیا میں معاشی پرابلم آئی ہے، اس سے بھی کوئی انکار نہیں ہے. لیکن پہلی وجہ جو ہے وہ IMF ہے. وہ IMF جہاں جانا جو تھا وہ قصور تھا بقول عمران خان صاحب کے جب وہ اقتدار میں تھے. اب وہی IMF جو ہے وہ ان سے سارے فیصلے کرا رہی ہے. بجلی کی قیمت، گیس کی قیمت، پٹرول کی قیمت، ساری چیزیں کرا رہی ہے. ایک تو یہ نقصان ہو گیا. دوسری جانب ایک اور بات ہے کہ کیا وہ جو پرانی چور ڈاکو ڈکیتیوں کی جو حکومتیں تھیں جو چلی گئیں، جن کو ہٹا کے ان کو لایا گیا، تو کیا ان کے بعد انہیں نیا کیا کیا؟ کیا عمران خان صاحب نے ایسا کیا کہ کوئی تھنک ٹینک بنا دیتے، کوئی تھنک ٹینک کام کرتا کہ ہماری فی کس آمدنی کیا ہے، ہمارے زرعی معاملات کیسے ہیں، ہم کہاں سے آمدن بڑھا سکتے ہیں، ہم لوگوں کو کیا دے سکتے ہیں، کیا نہیں دے سکتے؟ ہمارا تھنک ٹینک نہیں ہے. دنیا بھر میں تھنک ٹینک ہوتے ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ بجلی اگر چوری ہو رہی ہے تو اس کو کیسے بچانا ہے، بجلی کا اگر لاس ہو رہا ہے، اس کے لوگ پیسے نہیں دے تو کیا کرنا ہے، ریونیو کو بڑھانا ہے تو کیسے کرنا ہے. ہمارا کسی شعبے میں کوئی تھنک ٹینک نہیں ہے. تو حالات تو اچھے نہیں ہیں. حالات یہی ہیں کہ معاملہ گڑبڑ ہے، عوام پریشان ہیں، اور اس وقت عمران خان صاحب کے گھبرانے کا وقت بھی آ چکا ہے. میں اگلے بھی علاقوں میں بتاؤں گا آپ کو کہ ان کے گھبرانے کا وقت کیوں آ گیا، کیسے آ گیا، تو وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا. آج مہنگائی کا رونا جو رویا گیا اسلام آباد میں وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ قومی اسمبلی اور سینٹ کے جو تھے وہاں پہ آپ کورم پورا نہیں کر سکے تو حکومت گھبرائی گئی تو کیا کرے گی. آج اتنا ہی. اگلے ویلاگ میں نئے موضوع کے ساتھ بات چیت کریں گے اور ہم اجتماعی کاز کی بات کرتے ہیں، عوامی کی بات کریں. اللہ آپ کو سلامت رکھے، خوش رہیں، پاکستان خوشحال ہو اور چوروں ڈکیتوں سے ہمیں نجات ملے. اسی دعا کے ساتھ کہ آپ سلامت رہیں. اللہ نگہبان.